تیرا عقیدہ ہے ہم سب کے درمیان رسول. مطلب ملاحظہ فرمائیں, اللہ کے محبوب کا کم پایا نہیں ہے, وہاں جسم نہیں ہے تو یہاں اللہ کے محبوب کا کم پایا نہیں ہے, وہاں جسم نہیں ہے تو یہاں سایہ نہیں ہے, دنیا میں کوئی ایسا نبی آیا نہیں, کوئی ایسا نبی آیا نہیں.
या नहीं है, मुलाहिज़ा फरमाएं तवज्जो। Oh,
गा रहे थे, खुदा ने हुस्ने नबी में कमाल रखा है, असल से ताबा अबद ला सवाल रखा है, भैया घर से ले लो जाके। तो बिस्मिल मामा ने मुझसे कहा कि नहीं बेटा ये गिरा लगाओ। अब इस वक्त इतनी मौजू हो रही है कि मुलाइजा फरमाए, ऐसा नबी आया नहीं है। मैं बरसते अजबे फितना करा
एक कैसेट में हमने चार मिसरे पढ़े थे, मलाइजा फरमाने जरा हुजूर। ऐसा नबी चमका के पत्थरों को नगीना बना दिया, चमका के पत्थरों को नगीना बना दिया, जंगल को मुस्कुरा के मदीना बना दिया, जंगल को मुस्कुरा के मदीना बना दिया, जंगल को मुस्कुरा के मदीना बना दिया। मियां हुजूर ये पंडित हैं शर्मा, उनके जज्बात देखें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। चमका के पत्थरों को नगीना बना दिया, सब ले लेना आप तो। कमेटी वाले सोच रहे हैं खुले कपाल दे रहे होंगे, आप ही कहें सब आप ही ले लेना, नहीं हम कुछ नहीं करेंगे, सब आपको ले जाएंगे, हम क्या करेंगे इसमें 5 रुपए के टोकन का, आप ले लेना। ऐसा नबी बैठता है, हम दे बारी ताला नाते रसूल तो पढ़ता ही है। एक
چار مصرے بطور خاص بطور اصلاح کے نظر کر رہا ہوں ملاحظہ فرمائیں. ایسا نبی آ گئی ہے امت پہ شاہ دین نے احسان کر دیا, امت پہ شاہ دین نے احسان کر دیا, ابو بکر کو تو عدل کا سلطان کر دیا, ابو بکر کو تو عدل کا سلطان کر دیا, امت پہ شاہ دین نے احسان کر دیا, امت پہ شاہ دین نے احسان کر دیا, ابو بکر کو تو عدل کا سلطان کر دیا, ابو بکر کو تو عدل کا سلطان کر دیا, کافروں میں اس لیے دنیا میں کوئی ایسا نہ.